बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे शहबाज शरीफ के खिताब की, जो कि एक बुज़दिली की निशानी था। वो किस तरह से था, वो कैसे था, और इस वज़ारत उज़्मा की कुर्सी का जो हकदार है वो रियल में कौन है। ये तमाम चीज़ें होंगी जो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। इस वीडियो बनाने का मकसद ये है अपनी पाकिस्तानी कौम को कुछ हक़ाइक़ बताने हैं कि शहबाज शरीफ क्यों वज़ीर आज़म बना और ये किसका फेवरेट है, और जो इसने एक बुज़दिलाना खिताब किया वो आप खुद भी यहाँ पर सुन सकेंगे कि जिस तरह उसने जो बातें की, ये पाकिस्तान का ऐसे नहीं लग रहा था कोई इतनी बड़ा यानी सुपर एटमी पावर। इस्लामी ममालिक भी इसको सुपर पावर या बोल सकते हैं, क्योंकि जिसके पास ये हथियार है वो ऐसे समझ लें सबसे ज़्यादा ताकतवर है। तो ये शख्स क्या करता है कि ऐसी बातें करता है जिसे सुनकर शर्म से जो है वो सर झुक जाता है। चैनल पर नाज़रीन नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। चलते हैं नाज़रीन टॉपिक की जानिब। आप देखें कि अमेरिका जो है वो अमेरिका इस वक्त सुपर पावर क्यों है। अमेरिका असला बेचता है, इस वजह से अमेरिका सुपर पावर। और असला सबसे ज़्यादा उससे ख़रीदता कौन है? हिंदुस्तान खरीदता है और पाकिस्तान खरीदता है। और इन दोनों ममालिक को आपस में लड़वा लड़बू का सुपर पावर बन गया अमेरिका। और ये असला खरीद खरीद कर इन दोनों ममालिक की जो अवाम है वो गुर्बत की लकीर से नीचे जो है ना वो अपनी ज़िंदगी बसर कर रही है। ये हकीकत है, आप इसको तस्लीम करें या ना करें। ये इन दो ममालिक यानी पाकिस्तान और भारत की अगर रियलिटी आप देखना चाहते हैं तो ये, और अमेरिका की अगर आप सुपर पावर ही देखना चाहते हैं तो वो ये है कि ये अपने दिफा के लिए जो पाकिस्तानी कौम का या हिंदुस्तानी कौम का पैसा होता है ये असला ख़रीदने में लग जाते हैं। और ये असला ख़रीदते हैं अमेरिका से एक दूसरे को नीचे दिखाने के लिए, और वो सुपर पावर है और इनकी आवाम यहाँ पर भूखी मारी। चलो इसको छोड़ते हैं, हमारा टॉपिक ही नहीं है। हम चलते हैं शहबाज शरीफ की तरफ। नाज़रीन, अगर आपने एक चीज़ देखनी हो कि पाकिस्तान के अंदर अमेरिका का, इजराइल का या किसी और का कोई वफादार शख्स है, यानी 22 करोड़ पाकिस्तान की आवाम है या 24 करोड़ है जितनी भी है, तो इसमें आपको ढूंढने में काफ़ी फ़र्क लगेगा कि यार हम किसको ढूंढें, हम किसको ये वाज़ेह तौर पर पेश करके उसका चेहरा दिखेंगे यार ये वो शख्स है जो सबसे बड़ा वफादार है अमेरिका का, बरतानिया का और इसराइल का, यूरोपीय यूनियन का। तो काफ़ी मुश्किलात होगी, क्योंकि सबका अपना डीएनए टेस्ट कर सकते हैं ना, आप उसका कोई इंटरव्यू कर सकते हैं। यानी 24-25 करोड़ आवाम कुछ भी आप नहीं कर। हाँ, एक तरीका मैं आपको, जिस तरह आप देखते हैं कि औरतें जो हैं वो आटे को छानती हैं छानू के साथ इस तरह से, तो पाकिस्तानी अवाम जो है ना वो भी देख ले कि जो सबसे बड़ा वफादार होता है अमेरिका का, इसराइल का, बरतानिया का, उसको भी छाना जाता है। और जो सबसे बड़े पाकिस्तान के अंदर ओहदे पर फैज हो गए, यानी पाकिस्तान के अंदर इस वक्त पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक जो 1973 का आइन है उसके मुताबिक जो सबसे बड़ा ताकतवर ऐसे समझ कुर्सी है, वो कुर्सी कौन सी है? वो वज़ारत उज़्मा की कुर्सी है। यानी ताकत का जो असल सरचश्मा है वो वज़ीर आज़म है, और ये कुर्सी जो है असल ताकत की सरचश्मा है। तो इसके ऊपर जो बैठा हुआ शख्स है, जिस तरह आप आटे को छानते हैं और छान कर इस्तेमाल करते हैं, यानी ऊपर जो गद्दी वगैरह होती है या कोई इस तरह की चीज़ें होती हैं वो आप अलग साइड पे कर लेते हैं, तो यही वो चीज़ है कि पाकिस्तानी 24 करोड़ आवाम में से छाना जाता है जो सबसे ज़्यादा मुखलिस और वफादार होता है अमेरिका का, बरतानिया का और इसराइल का, उसको इस कुर्सी के ऊपर बिठा दिया जाता है। और जो इस वक्त सबसे बड़ा वफादार है अमेरिका का, बरतानिया का, इसराइल का, यूरोपीय यूनियन का, वो आपका शहबाज शरीफ है। ये मैं आपको रियलिटी पर मबनी बात बता रहा हूँ। आप इससे इत्तफाक करें ना करें वो आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन जो हकीकत है, जो रियलिटी है, उसको आपको मानना पड़ेगा, जानना पड़ेगा। नहीं तो यानी ये पाकिस्तान के अंदर जो उनका सबसे बड़ा वफादार होता है उसको ये चीज़ मिलती है। और इस तरह आप 24 करोड़ आवाम को अगर छानना चाहते हैं, छानबीन करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि कौन जो है वो सबसे बड़ा उनका मुहिब्बे वतन है, यानी उनका
ان سے مراد امریکہ، برطانیہ، اسرائیل، تو وہ آپ کا شہباز شریف ہے۔ یعنی شہباز شریف سے نہ امریکہ کو خطرہ ہے، نہ برطانیہ کو خطرہ ہے، نہ کسی اور کو، کیونکہ یہ ان کا وفادار ہے، ان کا ملازم ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اس کے خطاب کی طرف۔ اس نے خطاب کیا، یہ کہتے ہیں کہ یار اسرائیل فلسطینیوں کے اوپر ظلم کر رہا ہے، اس کو نہ روک سکنا یہ ہماری ایک بہت بڑی ناکامی ہے، یہ ایک بزدلی ہے۔ اس سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یار تم ایک ایٹمی پاور پاکستان کے ایٹمی نیوکلیئر، پاکستان ایک ویپن رکھنے والا ملک ہے، کنٹری ہے، تم اس کے پی ایم ہو، تم ایسی باتیں جو کر رہے ہو تمہیں کی زیب بھی دیتی ہیں۔ یہ شخص کہہ رہا ہے کہ اسرائیل کو جو ظلم کر رہے اس کو نہ روکنا ایک بزدلی ہے، تو اس بزدلی میں سب سے بڑے بزدل تم ہو۔ اگر تم کہتے ہو نا کہ بزدلی ہے، ہاں یہ بزدلی ہے، کیونکہ تم سب جتنی بھی پاکستان سمیت دنیا کے اندر بیٹھے ہوئے عہدوں پر لوگ ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ تم سب سے بڑے وفادار ان لوگوں کے ہو۔ اگر ان لوگوں کے ہو اور پھر تم بزدلی کی مثالیں دیتے ہو تو پھر تم سب سے بڑے بزدل ہو۔ یہ کیا پیغام دے رہے؟ اس کی جو تقریر کہ ہم نہیں روک سکتے، تم نہیں روک سکتے، تو تم وہ چوڑیاں جو ہے نا وہ پہنو، اور وہ چوڑیاں پہن کر تم سائیڈ پہ ہو جاؤ، اور تمہارا یہ بیان جو فلسطینی وہاں پر بیٹھے ہوتے کہ ہمیں پاکستان سے امید ہے، ہمیں پاکستان سے امید ہے، پاکستان سے آپ کو یہ امید ہے کہ جو پاکستان کا پی ایم بن رہا ہے وہ کیا بیان دے رہا ہے؟ وہ دے رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ یہ دیکھیں اسرائیل جو ہے وہ ظلم کر رہے اور ہم اس کو روک بھی نہیں سکتے، ہم اس کی مذمت بھی نہیں کر سکتے۔ یہ ایک بزدلی، ہاں تم لوگ بزدل ہو، تم نے اس چیز کا اعتراف کیا ہے، تمہیں کسی قسم کا کوئی حق نہیں ہے، کوئی اختیار نہیں ہے کہ تم وزارت عظمیٰ کی سیٹ پر بیٹھو، تم استعفیٰ دو اور چلتے بنو۔ یہ تم نے جو کیا ہے انتہائی غلط کیا ہے، اور جو تم نے باتیں کی انتہائی غلط کی۔ ہاں اس وزارت عظمیٰ کی کرسی کا جو اصل میں حقدار ہے وہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب ہیں۔ انہوں نے للکارا تو ہے نا پاکستان کے اندر، کم از کم اپنی عوام کو تو تھوڑا بہت جو ہے نا شعور دیا ہے۔ آپ دیکھیں، آپ کھیل کے میدان میں چلے جائیں، اگر وہاں پر بھی کوئی اسرائیلی پروڈکٹ کا یا ان کی جو یعنی چیزیں ان کا اگر کوئی بائیکاٹ کر رہا ہے، اگر فلسطینیوں کے حق میں کوئی ایسے سمجھ لیں کہ فلیگز وغیرہ لہرا رہا ہے، تو اس میں جو آپ کو کردار نظر آئے گا، یا KFC وغیرہ کا یعنی جتنی بھی ان کی پروڈکٹ ہے ان کا کوئی بائیکاٹ کرے، اس بائیکاٹ کے پیچھے اگر آپ چلے جائیں تو کس کا ہاتھ ہے؟ وہ سعد حسین رضوی صاحب کا ہاتھ ہے۔ تو یہ وہ ناظرین چیزیں جو ہمارے حکمرانوں کو تو نظر نہیں آ رہی، اور ہمارے جو حکمران ہیں وہ جو سپیچز کر رہے ہیں اپنی اسمبلی کے اندر، تو وہ ایسی بزدلانہ، وہ جس طرح ایک فقیر ہوتے ہیں نا تو وہ بڑے ہی ٹھنڈے انداز میں اور بڑی میٹھی میٹھی باتوں کے ساتھ کیا کرتا ہے، وہ بھیک مانگتا ہے لوگوں کے گھروں سے باہر کھڑے ہو کر، دروازے کھٹکھٹا کر اور صدائیں لگا کر، اور وہی صدائیں پارلیمنٹ کے اندر وہی بھیک والی، وہ بھیکاریوں والی شہباز شریف نے جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر جو ہے نا وہ باتیں کی ہیں۔ آپ اس چیز کا اعتراف بھی کریں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن جب میں نے اس کی تقریر سنی، جب اس نے یہ الفاظ کہے، مجھے بڑا دکھ ہوا کہ پاکستان کی 24 کروڑ عوام کا کوئی بزدل شخص ہے تو وہ شہباز شریف ہے، اگر کوئی امریکہ اور برطانیہ کا وفادار شخص ہے تو وہ شہباز شریف ہے، اگر پاکستانی قوم کا اس طرح کا یعنی جو فلسطینیوں کا اگر کوئی غدار شخص پاکستان میں بیٹھے ہوئے سب سے بڑا تو وہ شہباز شریف ہے۔ آپ اس کو مانیں یا نہ مانیں وہ آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کسی بھی طرح جو مسلمانوں کا ریل ہیرو ہوگا، جو ان کی بات کرتا ہوگا، وہ کبھی بھی آج کے دور میں آپ کو بڑے عہدوں پر نظر نہیں آئے گا۔ اور یہ شہباز شریف آپ کے سامنے زندہ مثال ہے کہ شہباز شریف ایک بزدل شخص ہے، اس کی پاکستانی عوام کے اندر کوئی مقبولیت نہیں ہے، بس اسٹیبلشمنٹ نے اس کو پاکستان کے اوپر تھوپ دیا ہے، اور اس کے جو خطرناک نتائج نکلیں گے وہ پھر یہ یاد رکھیں گے۔ ایک بات آپ بھی یاد رکھیے کہ اس کے جو نتائج آئیں گے یہ انتہائی خطرناک ہوں گے، اور اس سے ان لوگوں کو نقصان ہوگا جو لوگ اس وقت یہ خود کو خدا بنا کر بیٹھے ہوئے کہ ہم جو بھی کریں گے یہ عوام مانتی جائے گی، اور خود کو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہ ملک چلا رہے ہیں، تو یہ ان کی غلط سوچ ہے۔ اب یہ قوم تبدیل ہو چکی ہے، اور قوم
ایک ایک چیز جو ہے نا وہ جانتی ہے کہ اس وقت ملک کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے اور کون کروا رہے ہیں. یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.